अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू कानून बोलता है विद बैरिस्टर फातिमा शाहीन। नाजरीन, हम ये देखते हैं कि इंटरनेट के, टेक्नोलॉजी के एंड सोशल मीडिया के ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से जहाँ पे हम सब लोग कनेक्ट हुए हैं, वहाँ पे हम ये भी देखते हैं ऑन द कॉन्वर्स कि इसी कनेक्टिविटी ने कहीं ना कहीं हम सबको डिवाइड भी किया है। हमने ये भी देखा है कि जहाँ पे सोशल मीडिया के इस्तेमाल ने लोगों को एजुकेट किया है, वहाँ पे इसने बहुत सारे जराइम को जन्म भी दिया है। मैं बात करी हूँ पर्टिकुलरली इस हवाले से वो जराइम जो एक शख्स की मॉडेस्टी या डिग्निटी से रिलेट करते हैं। हम बात करेंगे अपने आज के शो में साइबर क्राइम्स के हवाले से, खास तौर पे वो क्राइम्स जो कि रिलेट करते हैं साइबर हरासमेंट के हवाले से, जो कि रिलेट करते हैं डिफेमेशन के हवाले से, जो कि पर्टिकुलरली इस हवाले से रिलेट भी करते हैं फाइनेंशियल फ्रॉड्स के हवाले से भी। हमारी कोशिश होगी कि एक बहुत बुनियादी लेवल पे हम आपकी इस बात पे रहनुमाई कर सकें कि जब हम साइबर क्राइम्स की बात करते हैं तो इस हवाले से पाकिस्तान में क्या कवानीन जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं, किस तरह से मुख्तलिफ ऑफेंसेस को इन कवानीन के अंडर जो है वो ले डाउन किया गया है। जहाँ पे हम सजाओं की बात करते हैं तो पेनल्टीज जो हैं परपेट्रेटर्स जो हैं उन पे किस हद तक और किस तरह से लागू होती हैं, वो कौन सी रेलेवेंट रिपोर्टिंग अथॉरिटीज़ हैं जहाँ पे आप जाके एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको जस्टिस मिलेगा। हैविंग सेड दैट, हम इस बात पर भी रोशनी डालेंगे कि जहाँ पे पाकिस्तान का आइन, मोर पर्टिकुलरली आर्टिकल 19 ऑफ द पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन बड़ी कैटेगोरिकली आपको ये राइट देता है कि आप अपने आप को जो है फ्रीली एक्सप्रेस करें। हर शख्स के पास जो है वो फ्रीडम ऑफ स्पीच का, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का राइट है। वहाँ पे ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि किस तरह यही राइट जो है विद इन द कॉन्टोर्स ऑफ द लॉ रेगुलेटेड भी है। मूविंग ऑन, हम इस बात पर भी रोशनी डालेंगे कि जहाँ पे ये तमाम कवानीन एग्जिस्ट करते हैं वहाँ पे क्यों इतना इंपॉर्टेंट है कि हम अपने रिपोर्टिंग मैकेनिज्म्स पे वर्क करें और इनको जो है इम्प्रूव करें ताकि ये कवानीन जो है इन लेटर एंड इन स्पिरिट जो है वो इम्प्लीमेंट हो सकें। इन तमाम इशूज़ पे बात होगी और इन पे बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सैयद मोहम्मद आला इमरान शराजी साहब, जो कि एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू द शो। अस्सलाम। उनके साथ तशरीफ फरमा है मिस राबिया सज्जाद, जो कि माहिर तालीम है। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू द शो। थैंक यू। एंड वाया जूम हमें ज्वाइन करेंगी मिस जन्नत फजल, जो कि डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू द शो। थैंक यू। वालेकुम सलाम। इमरान साहब, मैं चाहूँगी प्रोग्राम की शुरुआत जो हम आपसे करें। आप नाजरीन को बताएं एट द वेरी आउटसेट कि जब हम बात करते हैं साइबर क्राइम्स की, मोर पर्टिकुलरली जब हम हवाला देते हैं पीका का, दैट इज़ द प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016 का, तो आप ये बताएं कि इन कवानीन के, इन ऑफेंसेस के जो परव्यू में है वो कौन से ऑफेंसेस फॉल करते हैं और कौन से ऑफेंसेस हैं जो नहीं फॉल करते। जैसे कि इसका नाम है प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स, तो ये सारे इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स को कैटर करने के लिए लॉ बनाया गया है। अब इसमें ज़रा इलेक्ट्रॉनिक को भी हमें डिफाइन करना बहुत ज़रूरी है और जो कि इस एक्ट में डिफाइन हुआ भी हुआ है जी। इलेक्ट्रॉनिक से मुराद इसके अंदर किसी भी किस्म की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या इलेक्ट्रॉनिक या मैग्नेटिक, और इसके अलावा कोई भी ऐसी जो मुख्तलिफ वेव्स के साथ ये डाटा उस पर मौजूद होता है, उन सारी चीज़ों को अपने अंदर इंक्लूड करता है। वो उन डिवाइसेस के अंदर जी आपके मोबाइल भी आते हैं, आपके लैपटॉप्स भी आते हैं, इवन आपके ATM मशीन्स भी आती हैं जी, और जितनी भी IoTs हैं ऑलमोस्ट सारी उसमें आ जाती हैं। अब इस तरह हमारे पास वो ऑफेंसेस जो किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट कमिट किए जाते हैं थ्रू दीज इलेक्ट्रॉनिक मोड्स या इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स, वो हमारे पीका के अंदर कवर हो जाते हैं। अच्छा, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम नाज़रीन को बताएं कि जो डिवीजन हुई हुई है ऑफेंसेस की, वो पे एक तो फाइनेंशियल फ्रॉड से रिलेट करते हैं, एक वो जिस तरह कि आपने बिल्कुल बजा फरमाया रिलेट करते हैं एक इंसान की डिग्निटी, उसकी मॉडेस्टी के हवाले से। अच्छा, मैं चाहूँगी कि अब पर्टिकुलरली हम फोकस करें उन ऑफेंसेस पे जो आपकी अपनी ज़ात से रिलेट करते हैं। तो इसमें आप ये बताएं कि किन किन ऑफेंसेस को जो है वो क्रिमिनलाइज किया गया है, जिस तरह की साइबर बुलिंग हो गई, साइबर हरासमेंट हो गया। बिल्कुल, इसमें इवन ऐसे ऑफेंसेस भी शामिल हैं जो कि अगेंस्ट डिग्निटी ऑफ अ पर्सन आते हैं जी। चाइल्ड पोर्नोग्राफी है, साइबर बुलिंग है, स्टॉकिंग है, स्पैमिंग है, स्पूफिंग है। इनमें से अब कुछ हैं जो सिर्फ किसी मशीन के अगेंस्ट हो रहे होते हैं, मशीन के थ्रू हो रहे होते हैं, और कुछ हैं जो किसी इंडिविजुअल की को इंजरी कॉज कर रहे होते हैं। उसकी वजह से थोड़ा सा ओवरलैप आ जाता है बाकी एरियाज ऑफ लॉ के साथ भी, बट उसमें ये है कि ये इलेक्ट्रॉनिक मोड से क्योंकि कमिट हो रहे होते हैं तो ये इसकी जुरिस्डिक्शन जो है वो पीका के तहत बन रही होती है इन चीज़ों की। इसी नोट पे मैं चाहूँगी कि मिस जन्नत, हम आपको शामिल गुफ्तगू करें। आपसे बेसिकली ये जानना चाहूँगी कि हम देखते हैं कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, और पर्टिकुलरली पिछले 5 सालों में जो इंसिडेंट्स है ऑफ साइबर क्राइम्स वो बहुत एक सर्जिंग हाई पे रहा है। तो आप बतौर एक डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट क्या रीजंस इसके लिए एट्रीब्यूट करती हैं? हमें ये समझने की जरूरत है कि जब कोविड की वजह से सब लोग ज्यादातर शिफ्ट कर गए थे मोबाइल फोन्स पे और ज्यादातर लोगों ने इंटरनेट मीडियम यूज करना शुरू कर दिया था, तो जब जहां लोग ज्यादा हो गए वहां पे क्राइम्स भी बढ़ना शुरू हो गए। एंड इन द लास्ट 5 years वी हैव सीन अ सर्ज, क्योंकि लोग ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा ये कि जो क्राइम कमिट कर रहे हैं
उनके पास, क्योंकि अब लोग ज्यादा हैं, दे कैन रीच आउट टू मोर पीपल, दे कैन कमिट मोर क्राइम, और लोग इतनी, उनके पास अवेयरनेस नहीं है कि अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करना है. डिजिटल लिटरेसी हमारे पास नहीं है, जिसकी बिल्कुल। बेसिस से लोग जो है वो ज्यादा वल्नरेबल भी हैं एंड दे फॉल प्रे टू सच एक्टिविटीज. अच्छा, एक और चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगी, वो ये कि जहाँ पे हम देखते हैं कि ये क्राइम्स जो हैं जनरली इनका इंसिडेंस जो है वो इंक्रीज किया है, वहां पे क्या ये कहना सही होगा कि पर्टिकुलर किस्म के क्राइम्स जो हैं उनको हम पर्टिकुलर स्टार्ट ऑफ द पाकिस्तानी सोसाइटी के साथ जो है वो रिलेट कर सकते हैं? जैसा खवातीन के केसेस में हमने देखा है बहुत ज्यादा उनको सब्जेक्ट किया जाता है टू साइबर हरासमेंट, टू ब्लैकमेलिंग, मतलब वो इशूज जो कि रिलेट करते हैं जेंडर बेस्ड क्राइम्स के साथ. पाकिस्तान में बहुत ज्यादा देखा जा रहा है कि जी नॉन कंसेंशुअल यूज ऑफ इंफॉर्मेशन जो है, जो कि बच्चों की और खवातीन की और ट्रांसजेंडर कम्युनिटी की यूज की जाती है उनको ब्लैकमेल करने के लिए, उनको डिफेम करने के लिए, कैरेक्टर असैसिनेशन के लिए, जो कि शायद बाकी ममालिक में भी होता है, लेकिन शायद वो पाकिस्तान में उसकी रेशो जो शरह है वो ज्यादा है बाकी ममालिक की निस्बत, एज कम्पेयर टू अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज को देखें तो. मिस राबिया, आपसे बेसिकली जानना चाहूंगी कि बतौर एक एजुकेशनिस्ट आप इस बात पे कमेंट करें कि हम देखते हैं कि सोशल मीडिया का जो है वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट किरदार रहा है बच्चों को एजुकेट करने में. इस हवाले से हमने देखा है कि रिसेंटली डिजिटल सिटीजनशिप के हवाले से एक पार्ट जो है वो करिकुलम में इनकलकेट भी किया गया है. तो प्रैक्टिकली आप नाज़रीन की इस बात पे रहनुमाई करें कि क्या फवायद होंगे इस बेसिक कॉम्पोनेंट को करिकुलम का पार्ट बनाने में, और दूसरी चीज ये कि किस तरह से अब हम पोस्ट दिस डेवलपमेंट ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बच्चों को एट अ वेरी बेसिक लेवल इस बात के बारे में एजुकेट किया जाएगा कि उनके डिजिटल एरीना में जो है वो बुनियादी क्या हकूक हैं और क्या जिम्मेदारियां हैं. जो सबसे पहला पॉइंट है जो खुद आप ही इसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं कि हमारे यहाँ अवेयरनेस नहीं है. जी. सो हमने डिजिटल सिटीजनशिप का जो बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और इंटरनेशनली ये हर जगह पे प्रैक्टिस हो रहा है. ये 9 एलिमेंट्स जो हैं जिनको अब नेशनल करिकुलम का पार्ट बनाया गया है, बहुत सारी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में बहुत पहले से इम्प्लीमेंट हो रहे हैं. और वो सारी चीज़ें जिनके ऊपर हमारी खवातीन को और हमारे बच्चों को अवेयरनेस नहीं है, वो अब हम एजुकेशन के थ्रू देंगे. डिजिटल कॉमर्स का एक आप लोगों का कंपोनेंट है, बिल्कुल. ये रिलेट भी कानून से करता है, बिकॉज इसमें ये कहा गया है कि आपने बच्चों को जो है वो लीगल एंड एथिकल प्रैक्टिसेस के बारे में बताना है ताकि वो ऑनलाइन स्पेसेस में जब जाते हैं, जब ऑनलाइन शॉपिंग वो करते हैं, तो उनको किसी किस्म के स्कैम्स का शिकार ना बनाया जाए. तो इसके बारे में जरा नाजरीन की रहनुमाई करें. बिल्कुल. इसमें जो ऑनलाइन शॉपिंग है, ऑथेंटिक साइट्स के ऊपर जाना, अपने क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन डाल देना. बहुत सारे लोग हैं हमारे यहाँ जो अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो सेव कर देते हैं. अब आपके बच्चे को नहीं पता है, वो किसी भी चीज़ के ऊपर क्लिक कर देता है और उसको ये अवेयरनेस भी नहीं है कि हमने उसको फिल्टर कैसे करना है. बिल्कुल. तो फिल्टरेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरह से करना है, किस वेबसाइट पे जाकर हमने वो मटेरियल यूज करना है. और उससे पहले ये दिस इज लाइक बोथ वेज, ये बच्चे के या पेरेंट्स के एंड पे या कंज्यूमर के एंड पे तो है ही, बट एट द सेम टाइम ये जो वेबसाइट प्रोवाइडर है उसके एंड के ऊपर भी है कि वो आपको ये बाय की कि आप ये चीज खरीद रहे हैं वो ऑप्शन दे, और फिर आपके साथ वो टर्म्स एंड कंडीशंस वो शेयर करे और हम पढ़ें. बिल्कुल. एक बिल्कुल. और भी हमारा इसके अंदर एस्पेक्ट है कि हम बगैर पढ़े उसको क्लिक कर देते हैं. बिल्कुल. जिसकी वजह से फिर बहुत दफा इस तरह भी होता है कि आप अपनी क्रेडिट कार्ड डिटेल्स भी दे देते हैं, फिर देन ज्यादा आसान हो जाता है दूसरी पार्टी के लिए आपको फाइनेंशियल फ्रॉड्स का विक्टिम बनाना. अच्छा, इसमें एक और एंगल है जिसमें मैं चाहूंगी कि हम टच करें, डिजिटल लॉ का एंड डिजिटल सिक्योरिटी का. बेसिकली सिक्योरिटी जो कि बहुत वाज़े तौर पर कहती है कि आपने बच्चों को बताना है कि किस तरह से साइबर बुलिंग से बच सकते हैं, आइडेंटिटी थेफ्ट से बच सकते हैं. तो इसके बारे में आप नाज़रीन को बताएं कि ये किस तरह से प्रैक्टिकली बच्चों को हेल्प कर सकता है फ्रॉम फॉलिंग विक्टिम टू सच क्राइम्स. अच्छा, एक तो पासवर्ड्स जो हैं वो अपने कभी शेयर नहीं करने चाहिए. और आई थिंक आजकल तो ये, मैं इसको अगर कनेक्ट करूं जो अभी आले इमरान साहब भी कह रहे थे कि हमारे पास डिजिटल कॉमर्स की किस तरह से हैं और बैंकिंग में फ्रॉड्स जिस तरह से होते हैं, तो पासवर्ड जो है वो थोड़े से केस सेंसिटिव होने चाहिए और बच्चों को बताना चाहिए कि वो किस तरह से स्ट्रॉन्ग करें और उनको सेव ना करें. जी बिल्कुल मैडम. जिसमें मैं आपकी तरफ आऊंगी, आपसे बेसिकली जानना चाहूंगी इमरान साहब कि आप नाजरीन की इस बात पे रहनुमाई करें कि हम देखते हैं बहुत फ्रीक्वेंटली अब तो ये प्रैक्टिस हो गई है कि लोगों को ऑनलाइन डिफेमेशन जो है उसका सामना करना पड़ता है, उनके बारे में जो है झूठी बातें कही जाती हैं जिसका वन वे और दी अदर उनकी इज्जत या उनके वकार पे जो है एक मनफी असर होता है. तो इस तरह के केसेस पे जहाँ पे ऑनलाइन लोगों को डिफेमेशन का शिकार बनाया जाता है, आप बताएं नाजरीन को कि ऐसे केसेस में उनके पास फिर क्या रिड्रेसल है. बिल्कुल जी. पहले तो मैं ब्रीफली सिर्फ बता देता हूँ कि उनके पास ऑप्शंस क्या हैं. एक तो ऑप्शन है क्रिमिनल लॉ के तहत, पाकिस्तान पीनल कोड के तहत आप जाके तो पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कर सकते हैं. नंबर 2,
کہ آپ ڈیفیمیشن کا سوٹ فائل کر سکتے ہیں, وہ ڈیفیمیشن آرڈیننس کے ذریعے ہوتا ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ آپ اگر آپ کی تھرو الیکٹرانک موڈ کی جا رہی ہے, ڈیجیٹل جس میں ڈیوائسز انوالو ہو سکتی ہیں, سوشل میڈیا بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے, تو ان کے اوپر آپ کے پاس پیکا کے پاس ریزورٹ کرنے کا بھی, یعنی کہ پریونشن آف الیکٹرانک کرائم کے تحت FIA کے پاس جانے کا بھی آپ کے پاس ریزورٹ ہوتا ہے. کسی ایک کے پاس جانے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی دوسرے فورم پہ نہیں جا سکتے, مطلب آپ ان مختلف فورمز کو سائڈ بائی سائڈ بھی پرسو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ جو الیکٹرانک کرائمز کا ایکٹ ہے وہ ایک اسپیشل لا ہے, یوزلی لوگ اس کو پریفرنس دیں گے اگر ان کے کیس پہ اٹریکٹ کرتی ہے فرام گوئنگ ٹو دی پولیس اسٹیشن, اور سول تو ساتھ چل سکتے ہیں اس کے. بالکل, پاکستان میں لوگ جو ڈیمیجز لے لیتے ہیں ایٹ دی اینڈ آف وننگ دیئر ڈیفیمیشن کیسز وہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا, بیکاز اگر آپ UK کو دیکھیں, USA کو دیکھیں, تو وہاں پہ تو لوگ دے گیٹ اوے ود ملینز آف ڈالرز اینڈ ملینز آف پاؤنڈز. تو یہاں پہ آپ کو پھر کیا لگتا ہے کہ کس طرح سے ہم انشور کر سکتے ہیں کہ ڈیفیمیشن کا جو قانون ہے اس کو پراپرلی امپلیمنٹ کیا جائے؟ امپلیمنٹیشن کی جگہ نا 3 فیکٹرز ہیں جن کو ہمیں کنسیڈر کرنا پڑے گا. ایک تو یہ کہ ٹارٹ لا اٹ سیلف پاکستان میں اتنا ڈیولپڈ ایریا آف لا نہیں ہے, اور کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ پارٹیز کی پیئنگ پوزیشن ہی نہیں ہو رہی ہوتی, جس کی وجہ سے کورٹ کہتی ہے یار ان کو اتنا آنس نہ ہم ان پہ آنس ڈال دیں کہ یہ دے ہی نہ پائیں. بالکل, تو ان فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ ہمارا ٹارٹ لا جو ہے اس کی انڈر ڈیولپمنٹ along with the fact کہ ڈیفیمیشن کے کیسز چلتے بہت لمبے ہیں, کیس کوئی کرتا ہے لیکن اس سے تو فرق نہیں پڑتا کیس کتنا لمبا چلے. اگر آپ نے کیس اپنا ایک کوجنٹ عدالت کے سامنے پیش کیا ہے اور آپ یہ ثابت کر سکے ہیں کہ ڈیفیمیشن کی وجہ سے آپ کو بہت نقصان ہوا ہے, تو پھر اس نقصان کے پروپورشنٹ میں آپ کو ڈیمیجز ملنے چاہیے نا. لیکن ایک اور چیز جس میں چاہوں گی کہ ہم آپ کا بیسیکلی ویو پوائنٹ لیں, وہ یہ کہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بہت دفعہ لوگ کسی کو آن لائن ڈیفیم کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں تو لگتا تھا کہ یہ بات جو ہے یہ سچ ہے, بیکاز ڈیفیمیشن تو تب ہوگی نا جب وہ بات جھوٹی پروو ہوگی کسی کے بارے میں. تو یہ آپ بتائیں کہ وہ لوگ جن کے اگینسٹ اس طرح کے کیسز آتے ہیں, جو کہ پرپیٹریٹرز ہوتے ہیں, وہ کیا ڈیفینس لے سکتے ہیں؟ بالکل, اور یہ بہت امپورٹنٹ بھی ہے کیونکہ ڈیفیمیشن کا الزام لگانے کے اندر ہمارے پاس کوئی ڈیفینسز ہیں جن میں سے پہلے تو یہ کہ بندہ کہے کہ جی میں جو کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے. ایون جس پہ الزام لگا رہے ہیں وہ ہو سکتا ہے انڈر لا کوئی پبلک ڈیوٹی پرفارم کر رہا ہوتا. اب اس سینیریو میں الزام لگانے پہ اگر دوسرا بندہ ڈیفیمیشن میں جاتا ہے اور کورٹ ایونچولی ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ڈیفیمیشن نہیں ہوئی, تو ایٹ دا سیم ٹائم ایک ڈکری بھی تو آگے نا, ایک ڈکلیریشن بھی ہوگی کہ اس بندے نے وہ ایکچولی اپنا کام بھی نیگلیجنٹلی کر رہا تھا. بالکل بالکل, تو وہ الزام ثابت ہو جاتا ہے. ایک طرح کی یہ ڈبل ایج سورڈ ہے جس کو آپ کو بہت سوچ سمجھ کے پراپر ایویڈنس کے ساتھ جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے. بالکل جی, آپ کا پوائنٹ آ گیا. اس پہ مس جنت میں آپ کی طرف آؤں گی, آپ سے بیسیکلی یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جہاں پہ ہم جینڈر بیسڈ کرائمس کی بات کرتے ہیں وہاں پہ ریسنٹلی بہت زیادہ اس طرح کے کیسز بھی سامنے آئے ہیں جہاں پہ خواتین کے حوالے سے ان کی پرسنل ڈیٹیلز جو ہیں ان کے حوالے سے کچھ آبجیکشنیبل مٹیریل جو ہے اس کو سرکولیٹ کیا جاتا ہے مختلف آن لائن سپیسز میں. تو آپ بطور ایز اے ڈیجیٹل رائٹس ایکٹیوسٹ لوگوں کی اس بات پہ رہنمائی کریں کہ اگر کوئی بھی خاتون اس کو اس قسم کے بیہیویئر سے سبجیکٹ کیا جائے تو وہ فوری طور پہ کیا کر سکتی ہے اپنے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے؟ اگر آپ کی پکچرز, آپ کی کوئی انفارمیشن جو کہ آن لائن اپلوڈ کی جا چکی ہے, پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ مختلف آرگنائزیشن کو ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں تاکہ وہ اس کو ٹیک ڈاؤن کروا دیں. اور دوسرا آپ کے پاس جیسے ابھی اعلیٰ صاحب نے بات کی کہ آپ لیگل ریکورس لے سکتے ہیں. جب آپ آرگنائزیشن کو ریچ آؤٹ کریں گے تو وہ اس کو ٹیک ڈاؤن کروا دے گی, وہ آپ کا مٹیریل ریموو کروا دیں گی. لیکن مٹیریل جو ہے وہ صرف سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے ریموو ہو سکتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ ہر سائٹ آبجیکشنیبل سائٹ سے وہ ریموو ہو سکے. دوسرا یہ کہ وہ ضروری نہیں کہ اگر وہ میسیجز میں فارورڈ کیا جا رہا ہے تو وہ وہاں سے ریموو ہو سکے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ ابھی بھی ہمارے پاس سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی بھی کچھ لمیٹیشنز ہیں. سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے حوالے سے بہت زیادہ ایشوز آتے ہیں بیکاز ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس طرح کے کیسز پریکٹیکلی رپورٹ ہوتے ہیں تو کئی بھی فیس بک یہ بات کہہ دیتا ہے, کبھی ٹویٹر کہہ دیتا ہے کہ یہ تو ہماری کمیونٹی گائیڈ لائنز میں جو ہے فال ہی نہیں کرتا. تو اس طرح کی کیسز کو ٹیکل کرنے کے لیے پھر واٹ از دا وے فارورڈ, بیکاز پھر تو ایک ڈیڈ لاک آ گیا نا. جب ایک پلیٹ فارم یہ بات تسلیم ہی نہیں کر رہا کہ اس کی گائیڈ لائنز کے مطابق یہ ایک جرم ہے, تو پھر آپ کس طرح سے اپنے کیس کو آگے لے کے چلیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا ایک روڈ بلاک ہے جو کہ ابھی تک ہم فیس کر رہے ہیں, کیونکہ جب تک کمیونٹی گائیڈ لائنس کو آپ میٹ کریں گے یا وہ اگر وہ فالو نہیں کرتے ہیں کیونکہ ان کو ہمارے کلچرل کانٹیکس کی سمجھ نہیں آتی, جو چیزیں ڈفرینٹ لینگویجز میں لکھی جاتی ہیں, جو ہماری ریجنل لینگویجز میں لکھی جاتی ہیں, وہ ان کو سمجھ نہیں آتی. اس میں ہم کرتے یہ ہیں کہ بہت ساری ایسے لوگ ہیں جو کہ ایکٹیوسٹ ہیں جو اس پہ کام کر رہے ہیں, وہ ریچ آؤٹ کرتے ہیں ان پلیٹ فارمس کو, اور وہ پلیٹ فارم سے ابھی تک ایک کمیونیکیشن ہے جو چل رہی ہے, جو ان کو ہم انڈرسٹینڈ کرانے کی کوشش کریں کہ وہ اپنی پالیسیز کو تھوڑا چینج کریں, تھوڑی سی کلچرل سینسٹیوٹی کو بلڈ کریں. لیکن دس از لائک اے لانگ پروسیس.
جی بالکل آپ نے صحیح کہا مس جنت, اور اسی حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ ذمہ داری جو ہے یہ ایکولی سب کے اوپر لائے کریں, بیکاز تمام اسٹیک ہولڈرز کو اس میں کلیکٹیولی انوالو ہونا چاہیے اس ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے. جس پہ میں آپ کی طرف آؤں گی, آپ سے بیسیکلی یہ جاننا چاہوں گی بیفور وی کنکلوڈ ٹوڈے شو کہ جب ہم بات کرتے ہیں معاشرتی رویوں کو بدلنے کی, وہ تو اپنی جگہ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیپ ہے, لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم نے لا انفورسمنٹ کی کیپیسٹی بلڈنگ کو امپروو کرنا ہے, تو وہاں پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہاں پہ ہمیں ریفارم لانے کی ضرورت ہے, چاہے وہ لائرز کے حوالے سے ہو یا فار دیٹ میٹر پولیس کے حوالے سے ہو؟ ہمیں پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا کہ اسٹیک ہولڈرز کیا ہیں. نمبر 1 تو یہ کہ جو اٹ سیلف جو وکٹم ہے اس کو بھی پتا ہو کہ اس کے رائٹس کیا ہیں. سیکنڈلی FIA, اس کی کیپیسٹی بلڈنگ ہونی چاہیے. اس کے بعد لائرز ہیں جو ان معاملات سے ڈیل کرتے ہیں, جنہوں نے کورٹ میں جانا ہے, ایویڈنس لے کے آنی ہے, کراس ایگزامن کرنا ہے موسٹ امپورٹنٹلی, جنہوں نے ڈیوائسز کو چیک کرنا ہے, ان کا ایک اسپیسیفک بیک گراؤنڈ ہونا چاہیے, ان کے پاس نالج ہونی چاہیے, ایکسپرٹیز ہونی چاہیے, تاکہ دے کین ایون چیلنج اور کال انٹو دی کوسچن دی فائنڈنگز آف دی ایکسپرٹس, بالکل, تاکہ انجسٹس نہ ہو. اس کے علاوہ لا کے اپنے اندر تھوڑا سا ہے جو لیگل ریفارمز کی اس میں ضرورت ہے. سبسٹینسو قانون, ہاں جی, لا تو ہے موجود, اس میں خاص طور پہ اب آپ کا اکاؤنٹ اگر کسی کا بھی ہیک ہوتا ہے, FIA کیا سپورٹ کرتی ہے, کیا وہ آپ کو ریٹریو کر کے دیتی ہے اکاؤنٹ؟ کئی دفعہ کیپیسٹی نہ ہونے کی وجہ سے یا ریسورسز نہ ہونے کی وجہ سے, سوائے کچھ گورنمنٹ ویب سائٹس کے, پرائیویٹ ویب سائٹس والوں کو اپنے لیے باقاعدہ سائبر سیکورٹی کے انتظامات باہر کی کمپنیوں کو رکھے کرنے پڑتے ہیں. تو یہ کئی معاملات ہیں جن کے اوپر لا کے اندر بھی امینڈمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, اور سیکنڈلی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں فرام وکٹم ٹو دی جج, بالکل, دے آل نیڈ ٹو بیسیکلی جتنے بھی لوگ ایڈمنسٹریشن آف جسٹس سسٹم میں انوالوڈ ہیں ان پر یہ سب تمام آپ کے پرپوزل جو ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں. لیکن اس میں آپ نے یہ بات بالکل صحیح کہی کہ جہاں پہ ہم قانون کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ سبسٹینسو قوانین میں بھی جو ہے وہ تبدیلی لانے کی ضرورت ہے, بیکاز دیکھیں نا آج ایک سرٹن موڈ آف ٹیکنالوجی ہے, ہو سکتا ہے آج سے 10 سال بعد وہ نہ ہو, تو قوانین کو بھی پر سے جو ہے اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے. جس میں آپ کی طرف آؤں گی, آپ سے بیسیکلی یہ جاننا چاہوں گی اس سے پہلے کہ ہم شو کا اختتام کریں, آپ ناظرین کی اس بات پہ رہنمائی کریں کہ جہاں پہ ہم امپلیمنٹیشن کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ میڈیا کا, چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا ہو, چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو, چاہے وہ سوشل میڈیا ہو, اس کا کیا کردار آتا ہے. بیکاز ہم دیکھتے ہیں کہ ٹائم اینڈ اگین میڈیا نے بہت زیادہ امپورٹنٹ ایشوز پہ اپنی آواز جو ہے اس کو اٹھایا ہے, تو امپلیمنٹیشن کے لیے بھی تو ہم اس کو افیکٹولی جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں نا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں فاطمہ. کنٹینیوس جو اویئرنیس کیمپینز ہیں میڈیا کے تھرو, ایک تو ہم وہ کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا اٹ سیلف ایک بہت پاورفل ٹول ہے, اور ہم نے ابھی ان دا ریسنٹ ایئرز ہم نے دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا ریولوشن کی وجہ سے ہم یوتھ کو کس طرح سے چینلائز کر سکتے ہیں. بالکل, اب ہم اسے نیگیٹیولی کریں یا پازیٹیولی کریں یہ ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. سو بٹ having said all of this, I think کہ اس میں سب اسٹیک ہولڈرس کو اپنا رول جو ہے وہ پلے کرنا ہے. ڈیجیٹل لٹریسی بہت امپورٹنٹ ہے, ہمیں بار بار بچوں کو یہ بتانا ہے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, بچوں کو بھی اور پیرنٹس کو بھی. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, اور پیرنٹس کی اویئرنیس زیادہ ہے. ہم اگر کسی کا بھی مذاق بنا رہے ہیں تو وہ صحیح نہیں ہے. بالکل, ہمیں ریسپیکٹ کس طرح سے کرنی ہے, اس کی پرائیویسی میں ہم نے انویڈ نہیں کرنا ہے. بالکل, تو یہ لٹریسی جو ہے یہ بہت آئی تھنک جو فوکس ہے نا ساری ڈبیٹ کا وہ یہ ہونا چاہیے کہ جہاں پہ آپ اپنا رائٹ ٹو فریلی ایکسپریس یور سیلف ایکسرسائز کریں وہاں پہ آپ اس کو اس طرح سے کریں کہ وہ دوسرے کے رائٹ ٹو ڈگنیٹی, اس کے رائٹ ٹو پریویسی جو ہے اس کو نہ ہرٹ کرے. بالکل آپ نے صحیح کہا. جس پہ مس جنت میں آپ کی طرف آؤں گی, یعنی اس سے پہلے کہ ہم شو کو کنکلوڈ کریں, آپ سے بیسیکلی یہ پوچھنا چاہوں گی کہ وہ کیا ٹپس ہیں جو آپ تمام آن لائن یوزرز کو دینا چاہیں گی, خاص طور پہ خواتین کو جن کو مختلف سائبر کرائمز کا شکار بنایا جاتا ہے, کہ کس طرح سے وہ آن لائن سپیسز کو استعمال کریں, بٹ ایک ایسے طریقے سے استعمال کریں کہ ان کی رائٹ ٹو پریویسی, ان کی رائٹ ٹو ڈگنیٹی جو ہے وہ وائلیٹ نہ ہو. سب سے پہلے تو جی ہم جو بھی چیز آن لائن شیئر کر رہے ہیں ہمیں معلوم ہو کہ اگر ہم نے یہ شیئر کی اور یہ وہاں پہ رہتی ہے آن لائن سرورز پہ یا سسٹم میں, تو یہ اگر ہمارے پاس کوئی واپس سے ہمیں شیئر کرتا ہے تو اس سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں کریٹ ہونا چاہیے. اگر تو کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے آپ کے لیے مسئلہ کریٹ ہو سکتا ہے, اگر وہ کسی اور نے دیکھی تو پھر اس کو شیئر مت کریں, چاہے وہ آپ کی انفارمیشن ہے, چاہے وہ آپ کی ویڈیوز ہیں, چاہے وہ آپ کے میسیجز ہیں, چاہے وہ آپ کی پکچرز ہیں. دوسری چیز یہ کہ اپنے پاسورڈز کو پروٹیکٹڈ رکھیں, اپنے پاسورڈز کو کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں, اپنے جو بھی لنکس ہیں ان کو بغیر جانے پہچانے کہ یہ کس نے بھیجا ہے مت کھولیں. اپنی ای میلز میں, اپنے اکاؤنٹس میں دیکھیے کہ آپ صرف کنیکٹڈ ان لوگوں کے ساتھ ہوں سوشل میڈیا پہ بھی جو آپ کے جاننے والے ہیں. ان پیجز کو فالو کریں جو آپ کو پتا چلے کہ اچھا لیجٹ ہیں, کوئی ٹرول پیجز وغیرہ نہیں ہے, ورنہ وہ بھی آپ کو ڈفرینٹ گروپ چیٹس میں انوالو کر دیتے ہیں.
अपनी इंफॉर्मेशन कभी भी किसी के साथ शेयर ना करें, स्पेशली अगर आपको लगे भी कि अगर आपके बैंक से कॉल्स हैं, क्योंकि फाइनेंशियल फ्रॉड्स या अदरवाइज जब आपकी इंपर्सनेशन या किसी भी तरह की उनको रिक्वायरमेंट होती है आपके डेटा की, तो वो इसी तरह कॉल्स करते हैं। तो किसी भी तरह अपनी इंफॉर्मेशन कभी भी शेयर मत करें, अननोन लिंक्स पे क्लिक ना करें। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अगर कुछ होता है बच्चों के लिए या खवातीन के लिए, तो किसी ऐसे लोग इंसान के पास या ऑर्गेनाइजेशन के पास रीच आउट करें जो कि आपको हेल्प कर सकता है उसके साथ। नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज हम देखते हैं कि बहुत दफा लोग बहुत ज्यादा टाइम जो है इसमें लगा देते हैं, जिसकी वजह से बहुत इंपॉर्टेंट एविडेंस जो है वो लूज आउट हो जाता है। बिल्कुल जी, आपका पॉइंट आ गया। इसी नोट पे अपने आज के शो का हम इख्तिताम करेंगे। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच मैडम, एंड थैंक यू सो मच मिस की तशरीफ